बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। मैं हूं जाहिद तबस्सम। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक 3 रोज़ा दौरे के बाद वापस इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। उनका पूंछ का दौरा कैसा रहा? जो टारगेट्स लेकर वो गए थे वो अचीव हुए हैं या नहीं? आज़ाद कश्मीर में एंटी करप्शन ने जगह जगह छापे मारना शुरू कर दिए हैं और जो उनके हदफ था कि जो जिन लोगों ने मुल्क को कौम की दौलत लूटी हुई है उनसे हम रिकवरी कर रहे हैं, वो अपने हदफ में कितने कामयाब होंगे, इस वाले से भी हम बात करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे आज़ाद कश्मीर के सीनियर सफ़ी सरदार ज़ुल्फ़िकार अली और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के प्रेस सेक्रेटरी ख्वाजा इमरान उल हक। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब, आपको कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में खुश आमदीद कहते हैं। सरदार साहब, ये बताइएगा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का दौरा पूंछ कैसा रहा और जो उनके टारगेट्स थे क्या वज़ीर आज़म को अचीव करने में कामयाब हो सके? जी जैद साहब, बिल्कुल। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने पुंछ का दौरा एक ऐसे वक्त में किया है जब पुंछ में एक तहरीक जो है वो मुज़फ़्फ़राबाद और मीरपुर की निस्बत ज़्यादा ज़ोर के ऊपर है। और अगर देखा जाए तो मीरपुर के लोग जो हैं वो मंगला अपरेजिंग की वजह से और मुज़फ़्फ़राबाद के लोग नीलम का रुख मोड़ने की वजह से ज़्यादा मुतासर हैं। पुंछ के लोग एज सच उस तरह बराह रास्त इन चीज़ों से मुतासर नहीं हैं, लेकिन उन लोगों ने मुज़फ़्फ़राबाद और मीरपुर के साथ जो अपना जो तावन है वो इतने भरपूर अंदाज से किया है कि इसका जो है वो इदारे यकजहती की मिसाल नहीं मिलती। दूसरी जो बात है वो ये है कि वज़ीर आज़म साहब ने वहाँ पे अपने दौरे के दौरान जो वहाँ के चेयरमैन ज़िला कौंसल हैं जावेद साहब, उनकी क़ियादत में कुछ बल्दियाती नुमाइंदों के साथ भी मुलाकात की है और फिर उन्होंने सुदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस से भी ख़िताब किया है। और उसके साथ साथ उन्होंने जो वहाँ सरकारी मुलाजमीन थे उनकी भी मुख्तलिफ़ मीटिंग्स अटेंड की हैं, मुख्तलिफ़ ब्रीफिंग्स उन्होंने अटेंड की हैं, बातचीत की है उनके साथ। और पुंछ के लिए उनका ये दौरा जो है, अगर वो किसी जलसा आम से ख़िताब करते तो मेरा ख़्याल है उनके लिए ये ज़्यादा मौसर था, लेकिन इस वक्त शायद वहाँ जलसे की आज सच उस तरह की पोजीशन नहीं है। और बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, वज़ीर आज़म को पुंछ में आते जाते रहना चाहिए। चलें, जितने लोगों से भी उनकी मुलाकात हुई है, कुछ आगाज़ तो हुआ है इसका। और इसी तरह अगर वो आज़ाद कश्मीर के कैबिनेट जो है उनको महकमे दे देते और उनके वज़रा की टीम भी उनके साथ मुज़ाकरात कर रही होती तो यकीनन वज़ीर आज़म को आज अपना जो दौरा है इसमें बहुत सारी आसानियाँ उनके लिए पैदा होती, लेकिन उन्होंने चूँकि अभी तक वज़रा को महकमे नहीं दिए तो इसलिए वो तने तनहा इस सारी सूरत हाल का मुकाबला कर रहे हैं। गो के कैबिनेट उनके साथ मौजूद है, लेकिन ये कैबिनेट उतनी मौसर नहीं है। ज़ुल्फ़िकार साहब, ये भी बताइएगा कि जो पहले ये कहा जा रहा था कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पूंछ के अवाम के लिए बड़ा पैकेज देंगे, तो वो पैकेज क्या था? वो वज़ीर आज़म वो पैकेज अवाम को क्यों नहीं दे पाए? अच्छा जैद साहब, जो पैकेज होता है ना, पैकेज ज़्यादातर उस वक्त में ऐलान किया जाता है जब कोई बड़ा जलसा आम हो और उसमें लोगों को पैकेज दिया जाता है, फिर वो बात आगे बढ़ती है। तो अभी जो सूरत हाल है वो ये है कि वज़ीर आज़म ने पैकेज जो है 3 वहाँ पे जो डिविजनल डायरेक्टरेट जो हैं वो वहाँ पे दे दिए हैं। तो इससे ज़्यादा पैकेज मेरा ख्याल है अभी इस मालियाती सूरत हाल में शायद उनके पास ना हो। और पुंछ के लोग अलबत्ता उन्होंने जो मुतालबात अपने रखे हुए हैं वो तो सिंपल हैं। एक तो बिजली का मामला है, दूसरा उनका आटे का मामला है, तीसरा उन्होंने बेरोज़गारी को रखा हुआ है और चौथा उन्होंने कहा हुआ है कि जो शारात हैं उनको बेहतर किया जाए। तो मेरा ख्याल है उनके ऊपर पुंछ में जो माजी की हुकूमतें हैं उन्होंने अच्छा काम किया हुआ है और शारात वहाँ की खासी हद तक बेहतर भी हैं। जो इक्का दुक्का सड़कें रहती हैं वो तो ज़ाहिर है, उसके साथ साथ वो मरम्मत वगैरह जो हैं वो होती रहेंगी। तो वज़ीर आज़म मेरा ख्याल है इससे बड़ा कोई पैकेज देने की पोजीशन में मुझे नहीं लगता कि वो हों। और फिर दूसरी बात यह है कि वो अगर पैकेज दे देते हैं तो वहाँ के जो कैबिनेट के लोग हैं पहले मतलब पैकेज से पहले अगर उनको महकमे दे दें तो मेरा ख्याल है ये उन लोगों के काम काज छोटे मोटे जो हैं वो आना शुरू हो जाएंगे और पुंछ के लोगों के लिए इस वक्त में यही एक बड़ा पैकेज होगा। ज़ुल्फ़िकार साहब, ये भी बताइएगा कि जो इस वक्त दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद है ये गुज़श्ता 5 महीनों से वीरान है। वज़रा को महकमे अलॉट नहीं किए जा रहे हैं, बल्दियाती नुमाइंदों को अख्तियारात नहीं दिए जा रहे हैं। इन हालात में अवाम क्या कहते हैं, अवाम क्या सोचते हैं? जैद साहब, अंदर की कहानी ये है कि इन्होंने 13वीं तरमीम जो थी उसमें फ़ारूक हैदर साहब ने वज़रा की तादाद फ़िक्स कर दी थी और उन्होंने ये उसमें कहा था कि उनके दौर में ये नहीं होगा, उसके बाद ऐसा ही होगा। और फिर
क्यूम नियाज़ी साहब और तनवीर इलियास साहब को 16 वज़ीर जो हैं उनके साथ हुकूमत चलाना पड़ी, और उनका ये कहना है कि उन्हें अदम एतमाद का जो उनको जो हुकूमती मुश्किलात थी नियाज़ी साहब को, वो भी कम वज़रा की वजह से हुई हैं। तो तनवीर इलियास साहब तो चलो अदालत के एक फ़ैसले की वजह से उन्हें हुकूमत से जाना पड़ा। तो अनवारुल हक साहब चूँकि किसी पार्टी के वज़ीर आज़म तो है नहीं हैं, तो 2 3 4 5 पार्टियाँ इस वक्त जो हैं वो इकट्ठी हैं, तो इसलिए इन्होंने उसको अनलिमिटेड कर दिया। हालांकि हुकूमत बचाने के लिए इनको जो है वो अगर 50% भी कर देते तो इनके पास गुंजाइश मौजूद थी। अब वफाक में जो है केयर टेकर गवर्नमेंट है, IMF का एक दबाव है, वो ये कह रहे हैं कि जी अखराजात को कम करें, और जब अखराजात कम करने की बात करते हैं तो आज़ाद कश्मीर एक छोटी सी स्टेट है जिसके अंदर 3 कमिश्नर और 10 TC जो हैं उनके बारे में भी कहा जाता है कि ये बहुत ज़्यादा हैं, और जब आप इनको ज़्यादा समझते हैं तो फिर आप ख़ुद सोचें कि इतने सारे वज़रा जो हैं वो उनकी क्या ज़रूरत है। वज़ीर होते हैं बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म की मावनत के लिए, तो वो तो 8-10 वज़ीरों से काम अच्छा चलाया जा सकता है। और फिर वज़ीर बनाने का मतलब ये है कि एक MLA को जो है वो अज़ाफ़ी रोज़गार दे दिया जाए, तनख्वाह दे दी जाए, मराद दे दी जाए, और उसके अलावा प्रोटोकॉल वगैरह दे दिया जाए। वरना वज़ारत मेरे अपने ख़्याल में वज़ीर आज़म की जो है एक किस्म की नौकरी, उसको आप समझ लें, मर्ज़ी है वज़ीर आज़म महकमा दे या ना दे, लेकिन जो मेंबर असम्बली होता है वो आवाम का मुंतखब नुमाइंदा होता है, और मेरा ख्याल है मेंबर असम्बली वज़ीर की निस्बत ज़्यादा ताकतवर होता है। हाँ, आज़ाद कश्मीर में कुछ तकर्रियाँ, कुछ तबादले वो करने के लिए तो वज़रा को इख्तियार चाहिए होता है, इससे ज़्यादा मेरा ख्याल है इख्तियार की आज़ाद कश्मीर में कोई ख़ास ज़रूरत भी नहीं है। और अकेले वज़ीर आज़म भी अगर इस सिस्टम को चला सकते हैं, ये उन्होंने साबित कर दिया है, तो मुझे लगता है कि मुस्तक़बिल में इस बात पर गौर किया जाएगा कि आज़ाद कश्मीर में क्यों ना सदारती सिस्टम जो है उसको राइज कर दिया जाए और कम लोगों के साथ बेहतर निज़ाम चलाया जाए। ज़ुल्फ़िकार साहब ये भी बताएं कि जो पूंछ की जो एक्शन कमेटी है उन्होंने मुज़ाकरात से इनकार क्यों किया? अगर वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे तो ये मसाइल हल कैसे होंगे? देखिए ज़ैद साहब, मुज़ाकरात तो बहरहाल करने पड़ेंगे। ये नहीं हो सकता कि वज़ीर आज़म साहब के साथ मुज़ाकरात से भी इनकार करें और फिर वो ये कहें कि उनके मुतालबात भी हल हो जाएंगे। 2 चीज़ें तो नहीं हो सकती। अब जहाँ तक इनकी बात है, जो मेरी समझ है, जो या जो मेरा नॉलेज है इस वक्त, वो ये है कि इन्होंने एक मरकज़ी कमेटी बनाई हुई है और उसने फ़ैसला किया हुआ है कि मुज़ाकरात वो करेंगे। दूसरी बात ये है कि इन्होंने चार्टर ऑफ डिमांड दे दिया हुआ है, और इनका कहना है कि इस चार्टर ऑफ डिमांड के ऊपर हमें नोटिफिकेशन दिए जाएं, हमें हुकूमती अहकामात जो हैं वो रिटन शेप में हमें दिए जाएं, ताकि वो लेने के बाद जो चीज़ें बच जाती हैं उसके ऊपर हम मुज़ाकरात करेंगे। तो अब जो सूरत हाल है वो थोड़ी सी इसलिए भी ख़तरनाक है कि लोग बिजली का बिल अगर नहीं देंगे, चलें हुकूमत ने उसको कम कर दिया है, लेकिन ये बिल जो हैं लोगों के ज़िम्मे इकट्ठे होते रहेंगे। सरचार्ज माफ़ भी हो जाए तो 3-3 4-4 महीने का बिल देना जो है ये खासा मुश्किल हो जाएगा। मेरा ख्याल ये है कि मुज़ाकरात तो करने चाहिए, लेकिन मुज़ाकरात का जो तरीक़ाकार है उसको इख्तियार किया जाना चाहिए। जब उन्होंने कमेटी बना दी है तो फिर ये डिवीज़न वाइज मुज़ाकरात शायद इतने आसान ना हो। दूसरी बात ये है कि मैंने पहले कहा था कि तावन करने वाली कैबिनेट अगर मौजूद ना हो तो फिर ये बड़ा मुश्किल हो जाता है, और फिर बल्दियाती नुमाइंदों को इख्तियार ना देना भी एक बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। जब वज़ीर आज़म उनको इख्तियार नहीं दे रहे, उनको फंड्स नहीं दे रहे, तो इस वक्त ग्रास रूट लेवल पे जितने बल्दियाती नुमाइंदगान हैं वो सारे के सारे गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ खड़े हैं, और जब सारे के सारे बल्दियाती नुमाइंदे गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ खड़े हैं तो फिर आप सोच लें कि वज़ीर आज़म का इस्तकबाल कौन करेगा, वज़ीर आज़म के हक़ में बयान कौन जारी करेगा, और फिर वज़ीर आज़म जो हैं वो ख़िताब किससे करेंगे। एक तो पॉलिटिकल पार्टी भी इनके पीछे कोई नहीं है। तो आप सोशल मीडिया के ऊपर देखें जिस तरह की तनकीद की जा रही है, जिस तरह की बातचीत हो रही है, तो मेरा नहीं ख्याल है कि वज़ीर आज़म अकेले जो हैं इस सारी सूरत हाल से जो वो बाहर निकल सकें। लेकिन जहाँ तक एक्शन कमेटी की बात है तो एक्शन कमेटी को बहरहाल एट द एंड मुज़ाकरात करने पड़ेंगे, और मुज़ाकरात के सिवा इसका कोई दूसरा हल जो है वो इस वक्त मौजूद नहीं है। ज़ुल्फ़िकार साहब ये भी बताएं कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर में एंटी करप्शन ने बड़े पैमाने पर छापे मारने शुरू कर दिए हैं, लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, पटवारियों को गिरफ़्तार किया जा रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि ये इनकी गिरफ़्तारियों से जो आज़ाद कश्मीर में करप्शन ख़त्म होगी और हुकूमत का जो टारगेट है वो क्या इसमें कामयाब हो पाएगी? ज़ैद साहब, आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त एंटी करप्शन ने कार्रवाइयाँ शुरू की हुई हैं, कुछ पटवारियों के ख़िलाफ़ यहाँ पे उनकी गिरफ़्तारियाँ जो हैं वो हो रही हैं। इसी तरह कुछ दीगर महकमा जात के लोग जो हैं उनको भी गिरफ़्तार किया जा रहा है। तो बुनियादी तौर पर हुआ ये है कि
آزاد کشمیر پورے میں اور بالخصوص مظفر آباد میں جو پروجیکٹ لگے، مظفر آباد میں جو ویسٹرن بائی پاس بنی، یہاں پہ ایک تارک آباد بائی پاس ہے جو بنی، پھر اس کے بعد مختلف جو برج بنے، ان کے معاوضے لوگوں کو ادا کرنے کے بعد لوگوں سے زمینیں واگزار نہیں کرائی گئیں، اور اس کے اندر محکمہ مال، پی ڈبلیو ڈی کے وہ جو کام ہے وہ، اور اس کے علاوہ دیگر جو کارپوریشن ہے یا ترقیاتی جتنے محکمے بہرحال اس کے اندر موجود ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے اس میں انوالو ہیں۔ اور اس کے اوپر چودھری مجید صاحب کے دور میں جب تحقیقات شروع ہوئیں تو ویسٹرن بائی پاس پہ یہ پتہ لگا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے معاوضے لیے اور اسی معاوضے سے بغیر این او سی کے، بغیر کسی نقشے کے ڈبل ٹرپل سٹوریاں بنا لیں۔ تو اب اگر اینٹی کرپشن والوں نے ان پہ ہاتھ ڈالا ہے یا ان کو معطل کر رہے ہیں، یا آزاد کشمیر پورے میں یہ جو لینڈ مافیا ہے اس کے خلاف اگر بڑی ایکشن لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو میرا اپنا خیال ہے کہ یہ آزاد کشمیر حکومت کا جو ہے وہ بڑا احسن اقدام ہے۔ ایسے لوگوں کے خلاف کارروائیاں جو ہیں وہ ہونی چاہیے، اور بالخصوص وہ ترقیاتی فنڈ جن لوگوں نے غلط خرچ کیے۔ اب یہاں یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے نا کہ وزیر اعظم صاحب تقریر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ 3 ایکسین جو ہیں اگر ان کو الٹا لٹکایا جائے تو ان کے منہ سے جو ہیں وہ بوریاں نکلیں گی نوٹوں کی۔ تو میرا سوال یہ ہے اس میں کہ جناب وزیر اعظم، آپ کو اگر پتہ ہے کہ 3 ایکسین جو ہیں انہوں نے چوری کی ہے، یہ سارا عمل انہوں نے کر دیا ہے، تو پھر اس کے اوپر کون ان کے اوپر ہاتھ ڈالے گا؟ کوئی احتساب بیورو آپ کا کس لیے ہے؟ آپ کا اینٹی کرپشن کا ڈپارٹمنٹ کس لیے ہے؟ آپ کے تھانے کس لیے ہیں؟ آپ کے دیگر ادارے جو ہیں وہ کس لیے ہیں؟ اگر وزیر اعظم بھی یہ تقریر کرتا ہے کہ ان کے منہ سے جو ہیں وہ نوٹ نکلیں گے اور انہوں نے بددیانتی کی ہے، تو 2-4 لوگوں کو جو اٹھائیں، ان کو سزا دلوائیں اور ان کو پکڑیں، ان سے برآمدگی کریں، اور یہ نیگوسیشن اور پلی بارگین کا سسٹم ختم کریں تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ ریلیف ملے اور آئندہ کوئی بندہ یہ کرپشن کرنے کا سوچ بھی نہ سکے۔ اگر وزیر اعظم اتنی کمزور بات کرے گا تو میرا اپنا خیال ہے کہ پھر کوئی اور شخص جو ہے وہ اپنی پوری قوت کے ساتھ اس کا جواب نہیں دے سکے گا، اور یہ کرپشن جو ہے یہ تو پھر اس طرح چلتی رہے گی۔ سردار صاحب یہ بھی بتائیں کہ اس وقت آزاد کشمیر میں جو سب سے تکلیف دہ بات ہے کہ آزاد کشمیر میں میڈیکل سٹور جعلی ہیں، جعلی ادویات وہاں سیل ہو رہی ہیں، جو لوگوں کی زندگی کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔ ابھی مظفر آباد میں بڑے پیمانے پر آپریشن شروع کیا گیا، ایک پرائیویٹ ہاسپٹل بھی سیل کیا گیا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مافیا پر حکومت ہاتھ ڈالنے میں کامیاب ہو جائے گی اور ان لوگوں کو سزائیں ملیں گی؟ اچھا زید صاحب، آزاد کشمیر میں یہ بھی بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ ہائی کورٹ کو حکم دینا پڑا کہ ڈی ایچ او مظفر آباد جو ہیں ان کو پولیس فراہم کی جائے، ان کو تحفظ فراہم کیا جائے کہ ان کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ کتنے بڑے افسوس کی بات ہے کہ لاہور میں تو آشوب چشم میں جو آپ نے دیکھا جس طرح کے جعلی انجیکشن کی جو صورتحال ہوئی وہ تو سب کے سامنے ہے، لیکن آزاد کشمیر کے اندر جو صورتحال سامنے آئی ہے، خاص کر مظفر آباد کے اندر کہ کوالہ میں ایک جعلی اسپتال پکڑا گیا ہے۔ اسی طرح آپ اگر دیکھیں تو یہاں پہ بے شمار میڈیکل سٹور جو ہیں ان کو سیل کیا گیا جعلی ڈپلوموں کی وجہ سے، جعلی ادویات کی وجہ سے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں ڈرگ انسپیکٹر کیا کام کر رہے ہیں۔ پھر بے شمار جو ڈسپنسریاں، جو بی ایچ یو ہیں، جو ٹی ایچ کیو ہیں، وہ بالکل ان کی بری حالت تھی، اور 1-2 مہینے میں یہ جو نئے ایک ڈی ایچ او یہاں پہ مظفر آباد میں لگایا ہے، جن کو کہا گیا کہ آپ کام کریں، تو مظفر آباد میں ایک قیامت جو ہے وہ برپا ہوئی ہے۔ اور اس وقت بے شمار یہ جو میڈیکل سٹور مالکان ہیں بہت سارے، یہ مل کے ہائی کورٹ میں گئے، انہوں نے وہاں پہ جو ہے وہ ریٹ کی، لیکن ان کی اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا جی کہ جو بھی ہو حکم امتناعی دینا عدالت کا اختیار ہے اور دے بھی دیتے ہیں، لیکن اس معاملے پر حکم امتناعی نہیں دیا جا سکتا کہ یہ جو میڈیکل سٹور سیل ہو رہے ہیں ان کو کھول دیا جائے، اس لیے کہ اگر آپ کے پاس ڈاکیومنٹ اوریجنل ہیں تو اگر ڈی ایچ او نے غلط کیا تو بالا اتھارٹی کو دکھائیں، محکمے کو دکھائیں۔ اگر آپ کے ڈاکومنٹس جینون ہیں تو ہائی کورٹ لے کے آئیں، اور اگر جعل سازی ہے تو صرف عدالت کی بنیاد پر ہم لوگوں کو کسی کی زندگی سے کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اور یہ بڑا زبردست اقدام ہے، لیکن ہم یہ سوچتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں لمبے عرصے سے جو ہے، ابھی تو خیر نہیں لیکن ماضی میں ہیلتھ منسٹر رہے ہیں، وہ کیا کرتے رہے کہ اتنے جعلی اسپتال یہاں پہ بنے ہوئے تھے، جعلی میڈیکل سٹور تھے، جعلی ادویات تھیں۔ یہ تو انسان کی زندگیوں سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہائی کورٹ نے جو ہے یہ بڑا ایک مؤثر فیصلہ دیا ہے، اور چیف جسٹس نے اگر حکم دیا کہ ان کی سیکیورٹی فراہم کی جائے، تو اس طرح اگر آزاد کشمیر پورے میں
DHO صاحبان جو ہیں، اور میرا اپنا خیال ہے کہ DG کو اس کا جواب دینا چاہیے کہ اس کے DHO کیا کر رہے ہیں آزاد کشمیر میں. اگر مظفر آباد والے نے یہاں پہ اتنے سارے پکڑ لیے ہیں تو میرپور میں، بمبر میں، راولہ کوٹ میں، یہاں پر بھی تو جو میڈیکل سٹور ہیں یقیناً ان کے پاس کوئی لائسنس بے شمار لوگوں کے نہیں ہوں گے، بے شمار لوگوں کے پاس جعلی ڈپلومے ہوں گے. تو یہ اس مافیا کے اوپر ہاتھ ڈالنا بہت ضروری ہے، چونکہ یہ انسانی زندگی کا سوال ہے. یہ کوئی عام سی چیز نہیں ہے، کوئی کھلونا نہیں ہے کہ بچہ کھیلے گا اور توڑ دے گا. یہ میڈیسنز ہیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ سخت سے سخت کارروائی میرا خیال ہے ہونی چاہیے. خواجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ جو وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے 3 روزہ دورہ پونچھ کا کیا ہے، اس کی تفصیلات سے ہمیں آگاہ کریں کہ وہ دورہ کیسا رہا، وہ کامیاب ہوا یا نہیں ہوا. جی سردار زاہد تبسم صاحب، آپ کا بہت شکریہ. کشمیر ایکسپریس اور کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل معیاری صحافت کے فروغ میں انتہائی اہم کردار ادا کر رہا ہے، جس پر آپ مبارکباد کے مستحق ہیں. میں آپ کو وزیر اعظم چودھری انوار الحق کے پونچھ ڈویژن کے دورے کے دوران جو اہم نکات ہیں، جو اہم معاملات ہوئے، جو وہ آپ سے شیئر کروں گا. تو وزیر اعظم چودھری انوار الحق نے تواتر سے اس بات کا اعادہ کیا کہ وہ اپنے سرکاری دوروں کا آغاز جو ہے وہ پونچھ سے کریں گے. تو پھر انہوں نے پونچھ ڈویژن کے اپنے اس اہم دورے کے دوران ڈویژنل و ضلعی افیسران کے اہم اجلاس کی صدارت کی اور ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے بریفنگ لی. وزیر اعظم نے غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کے مزار پر بھی حاضری دی اور غازی ملت کی قومی سیاسی خدمات کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا. وزیر اعظم نے سدن ایجوکیشنل کانفرنس کی تقریب سے بھی خطاب کیا اور صحافیوں کے ایک وفد سے بھی انٹریکشن کیا. اس دورے کے دوران انہوں نے بلدیاتی نمائندوں کے وفد سے بھی بات چیت کی اور ان کے تحفظات دور کیے. وزیر اعظم نے دوسرے دن ہجیرہ میں عوامی اجتماع سے خطاب کیا اور گریٹر واٹر سپلائی اسکیم دریک، جو کہ راولہ کوٹ اور اس سے ملکہ علاقوں میں صاف پینے کے پانی کا ایک بڑا منصوبہ ہے، اس کا دورہ کیا اور اس اہم منصوبے سے متعلق بریفنگ کی. تو وزیر اعظم نے اس اہم منصوبے کے جو PC-1 ہے اس کا بھی جائزہ لیا اور پھر ریوائز PC-1 سے متعلق جو معلومات حاصل کی. وزیر اعظم نے یہ ہدایت بھی کی کہ اس اہم منصوبے کو جلد مکمل کیا جائے. پونچھ ڈویژن کے اس دورے کے دوران وزیر اعظم نے جو خطاب کیا اور یہ کہا کہ 33 حلقوں میں برابری کی بنیاد پر جو ہے وہ ترقیاتی فنڈز جاری کر رہے ہیں. اس کے علاوہ چودھری انوار الحق نے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ کمیٹیوں کا اعلان کیا. یہ بڑی اہم ہیں ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ کمیٹیاں. یہ بلدیاتی نمائندوں، میڈیا، سیاسی اور سول سوسائٹی پر مشتمل ہوں گی اور یہ ہسپتالوں، اسکولوں، BHUs، بجلی کی چوری روکنے کے معاملات اور ترقیاتی منصوبوں کی مانیٹرنگ کریں گی. وزیر اعظم نے پونچھ ڈویژن کے دورے کے دوران محکمہ شہرات، تعلیم، سیاحت، فزیکل پلاننگ، ہاؤسنگ اور برقیات کی کارکردگی کا بھی جائزہ لیا. اور سب سے اہم یہ ہے کہ انہوں نے بائیو میٹرک پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی. انہوں نے ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنر سے یہ کہا کہ آپ بائیو میٹرک پہ خود حاضری لگائیں اور پھر اس کو یقینی بنائیں کہ تمام جو ضلعی آفیسران ہیں، جو ڈویژنل آفیسران ہیں، وہ اس کی پابندی کریں. تو انہوں نے اس بات کی طرف بھی ایک اشارہ دیا کہ ہم اس بائیو میٹرک کو AG آفس کے ساتھ منسلک کریں گے. تو یہ جو ہے اس طرح جو ہے تواتر میں ملازمین کی حاضری اور اس سے جڑی ہوئی ہے ان کی کارکردگی. وہ جب حاضر ہوں گے تو یہ ظاہر ہے وہ عوام کے مسائل حل ہوں گے. تو اس لیے وزیر اعظم اس پہ بہت زور دیتے ہیں، پہلے دن سے زور دیا ہے اور ان کے آنے سے جو ہے وہ دفاتر میں جو حاضری ہے وہ یقیناً 100% ہو گئی ہے. وزیر اعظم آفس اس کو چیک کرتا ہے، ہر آفس کی حاضری جاتی ہے. تو یہ گورننس بہتر بنانے کے لیے جو وزیر اعظم کا ویژن ہے اس پہ جو ہے وہ عمل درآمد ہوگا. تو یہ پونچھ ڈویژن کا دورہ جو ہے وہ انتہائی اہم تھا. اس میں انہوں نے ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا ہے، صحت کے حوالے سے منصوبوں پر بات چیت کی گئی ہے اور مستقبل کے حوالے سے منصوبوں پر بات چیت کی گئی ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس دورے کے دوران جو پونچھ ڈویژن کی سیاسی قیادت ہے وہ جناب وزیر اعظم کے ہمراہ رہی. سابق صدر و وزیر اعظم سردار محمد یعقوب خان، موسٹ سینئر وزیر خزانہ کرنل ریٹائرڈ وقار نور، وزرائے حکومت راجہ فیصل ممتاز راٹھور، سردار میر اکبر خان، سردار فہیم اختر ربانی، سردار محمد حسین، سردار عامر الطاف، راولہ کوٹ سے ممبر اسمبلی سردار حسن ابراہیم، سابق وزیر اطلاعات سردار عابد حسین عابد، سابق اسپیکر سردار غلام صادق کے صاحبزادے سعود صادق. تو یہ ساری قیادت جو ہے وہ موجود رہی ہے
اور پھر یہ ایک اوور ویلمنگ جو ہے وزیر اعظم کا استقبال ہوا ہے، اور انتہائی کامیاب اور انتہائی اہم دورہ جو ہے وہ وزیر اعظم کا وہ اختتام کو پہنچا۔ بہت شکریہ، یہ تھے ہمارے ساتھ مظفر آباد سے سینئر صحافی سردار ذوالفقار علی اور وزیر اعظم آزاد کشمیر کے پریس سیکرٹری خواجہ عمران الحق۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے زاہد تبسم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔